बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व आलि बैतिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मियाँ नज़ीर अहमद। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने वलियों का ज़िक्र कुरान मुक़द्दस में फ़रमाया, लेकिन जो वलियों से इनकार करता है वो कुरान से इनकार करता है, जो कुरान से इनकार करता है वो इस्लाम से खारिज है। लेकिन गोया अल्लाह के वलियों ने कभी तकब्बर वाली कभी बात नहीं की, कभी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जन्नत के कभी दावे नहीं किए, उन्होंने कभी ज़िंदगी में अपने किसी मरीद को ये नहीं बोला कि मैं तुझे जन्नत में लेकर जाऊंगा। ये सब उन मजोरों की बातें हैं जिन्होंने खाने के धंधे बना रखे हैं। ये वो अल्लाह के वली जिनकी वजह से दुनिया के अंदर दीन फैला और वो बरहक वली थे अल्लाह के। लेकिन जो अल्लाह के वलियों के साथ इन्होंने तमाशे बना रखे हैं, उनका अल्लाह के वलियों का उनके साथ कोई जिक्र नहीं है। अल्लाह के वली ने कभी किसी को नहीं कहा था मैं चला जाऊंगा तो मेरी दरबार पे आकर चादरें चढ़ाना, यहाँ पे आके वहाँ उर्स करवाना, यहाँ खुसरे नचाना, यहाँ पे आकर ढोल बजाना। ये सब इनकी अपनी बेशर्मों की अपनी हरकतें हैं। इन चीज़ों के साथ अल्लाह के वलियों का कोई वास्ता नहीं है। मैं अभी एक आदमी की मैं बात सुन रहा था, वो कहता है कि जनाब आप जो 11वीं का शरीफ है, जो 11वीं शरीफ का जो ख़त्म है वो आप सरकार भी अपने वक्त में ख़त्म करवाया करते थे, नबी अलैहिस्सलाम के नाम पे 11वीं का ख़त्म करवाते थे। मैं इनसे ये पूछता हूँ कि तुम्हें ये बात करते शर्म नहीं आती? नबी अलैहिस्सलाम का 11वीं के साथ क्या वास्ता है? 11वीं के साथ बात तो तुम लोगों का है कि जो तुम लोग 11वीं को मानते हो और पकाते हो। नबी अलैहिस्सलाम का 11वीं के साथ वास्ता क्या आया? लेकिन ये 11वीं क्यों रखी गई? इसको लोग गलत रंग देते हैं, लोगों को इल्म ही नहीं है, लोगों को अपने घर से बातें करके बनाते हैं। ये 11वीं इसलिए 11वीं का ख़त्म मशहूर हुआ, 11वीं का दिन मशहूर हुआ कि जब आपके पास लोग आते थे अपने मसले मसाइल लेकर, तो वो किसी को मिलते थे, किसी को नहीं मिलते थे। फिर आपने एक ऐसे तरीक मुकर्रर कर दिया अपना सारा हिसाब लगा के कि मैं 11वीं वाले दिन मैं कहीं भी नहीं जाऊंगा, जो लोग आते हैं मैं उनके लिए यहाँ पे मौजूद हूँगा। तो लेकिन वो बस 11वीं का दिन रखा गया। फिर जो 11वीं के दिन जो लोग उनके पास आते थे, जो उनके पास होता था वो अल्लाह के नाम पे लटा देते थे। वहाँ कोई उनको किसी को लंगर नहीं पका के किसी को खिलाया उन्होंने। उनके पास लंगर पका के खिलाने का इतना टाइम ही कहाँ होता था। लेकिन ये सार हमारी अपनी मन गढ़ी बातें हैं। बहरहाल चलो, ये तो हर आदमी का एक अपना अपना ख्याल और अपना अपना नज़रिया, अपना अपना अक़ीदा है। हमारे मुल्क के अंदर सबसे बड़ी जो बदबख्ती है, बदकिस्मती है, हमारे मुल्क के अंदर 50% लोग ऐसे हैं जो दीन को जानते ही नहीं हैं। जिसने उसका हाथ पकड़ा उसी के पीछे हो लिए। लेकिन हमारे मुल्क के अंदर उसके बाद जो अब ये जेली पीर बने हुए हैं, मैं अभी एक वो बाबा बने हुए हैं, बाबा जो कहते हैं उनकी फूंक जो है पूरी दुनिया में काम करती है। एक वो छोटे पीर साहब भी बने हुए हैं, उसके बाद काफ़ी पीर बने हुए हैं। अभी आपको पीरों की आसार झलकियाँ दिखाता हूँ। लेकिन इनकी अगर इनकी फूंक अगर काम करती है तो मैं इन पीरों के आगे हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, खुदा के लिए हमारा एक काम करते हैं, हमारे से नहीं होता। अगर आपकी फूंक वाकई काम करती है, मेरे पाकिस्तान की एक वो बेटी जिसको डॉक्टर आफिया कहते हैं, वो अमेरिका की कैद में है, खुदा के लिए एक फूंक मार के उसको बुलवा लें, अल्लाह ताला आपका भला करेगा, पाकिस्तानी कौम आपको दुआएं देगी। पीर जी ये हमारा काम कर देना। फिर दूसरा फ़लस्तीन के अंदर, फिर कश्मीर के अंदर हमारी माएँ बहनों की इज्जतें लूटी जा रही हैं। पीर साहब खुदा के लिए एक फूंक मार के वो तो बंद करवा दें। फिर हमारे मुल्क के अंदर हमारी माएँ बहनें जो हैं वो फाके की वजह से खुदकुशियाँ कर रही हैं, ज़नाख़ोरी हो रही है, लाक़ानूनी। तो ये खुदा के लिए हमारे मुल्क में एक फूंक मार के हमारे मुल्क का निज़ाम सही कर दें, अल्लाह ताला आपका भला करे, लोग आपको दुआएं देंगे। अगर आपकी फूंक ऐसे ही काम करती है, क्या ये तमाशा बना रखा है, ये खाने के ढंग बना रखे हैं। किसी ने कहा जी फलां बाबा बड़ा अच्छा है, पैसे नहीं लेता, लोग अपनी मर्ज़ी से कोई 1000 रुपया दे जाता है, कोई 2000 देता है, लेकिन बाबा जी पैसे नहीं लेते। फिर कहा नहीं, वो बाबा ने एक गल्ला रखा हुआ है, एक वो संदूक रखा हुआ है, अपनी मर्ज़ी से उसमें कुछ भी डाल दो, लेकिन बाबा जी पैसे नहीं लेते। क्या खाने का ढंग बना रखा है? क्यों लोगों को गुमराह कर दो? लोगों के पास तो पैसे, पहले लोग इतना दीन को नहीं जानते, लेकिन आप लोगों ने दीन के ऊपर लोगों को उल्टे रास्ते पर लगा रखा हुआ है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, जितने भी बाबा हैं, खुदा के लिए हमारी वो बेटी डॉक्टर आफिया को फूंक मार के बुलवा दें। हमारे मुल्क के जो हालात हैं वो फूंक मार के सही कर दें। हमारे कश्मीर के अंदर हमारी माएँ बहनें जो हैं वो 80 साल से उनके साथ ज़्यादती हो रही है, फूंक मार के वो तो दुरुस्त कर दें, फिर हम भी आपकी मरीदी में आ जाएंगे। कि क्या आपने तमाशे लगा रखे हैं? नाज़रीन, मैं अभी आपको 2-3 झलकियाँ दिखाने लगा हूँ। झलकियों के बाद फिर इंशाल्लाह मैं दोबारा फिर बात करता हूँ।
پہچانے سونا چھوٹا پیر دیاں نے جیڑا حق سچ دی پہچانے سونا چھوٹا پیر دیاں نے. جی ناظرین، ابھی سوال کافی سارے اٹھتے ہیں، آپ نے ابھی نظروں سے دیکھا ہے. پھر شرک کسے کہتے ہیں؟ ابھی آپ نے 2 خاتون دیکھی جنہوں نے حرم میں ہاتھ ڈالے ہوئے، جنہوں نے پھولوں کے. کیا سمجھتے ہیں کہ وہ نبی علیہ السلام کی وہ عاشق ہیں؟ ہرگز ایسا نہیں ہے. نبی علیہ السلام کی عاشق نہیں ہے، وہ نبی علیہ السلام کی دشمن ہے. اگر عاشق ہوتی تو وہ سرخی لگا کے ہونٹوں میں لگا کے بن ٹھن کر غیر مردوں کے آگے کبھی بھی سامنے نہیں ہوتی. صرف وہ اپنی ویڈیو چلانے کے لیے لوگوں کو بے وقوف بنا رہی ہیں. پھر آپ نے ایک وہ گھنگروں والا بابا دیکھا ہے جس نے یعنی کہ جہنمیوں کا زیور دنیا میں پہنا ہوا. یہ لوہا جو ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ جہنمیوں کا زیور ہے. کہتے ہیں بلے شاہ نے گھنگرو باندھ کر تو اپنے پیر کو منایا. سب باتیں غلط ہیں. یہ لوہے کا جو ہے زیور جو ہے یہ جہنمیوں کا یعنی کہ زیور ہے جو انہوں نے پہنا ہوا ہے. پھر آپ نے چھوٹے پیر صاحب دیکھے. اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو اللہ تعالیٰ دین سمجھنے کی اور سیکھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. ٹھیک ہے، اس بچے نے دین سیکھا ہوا ہے، سب کے اوپر فرض ہے دین سیکھنا، بچوں کو پڑھانا، قرآن پڑھانا، قرآن کا حافظ بناؤ، حدیثیں پڑھا. بچے نے علم سیکھا ہوا ہے، لیکن انہوں نے ایک اپنے گھر کا دھندا بنا لیا ہوا ہے. لیکن انہوں نے پیسے پیدا کرنے کا دھندا بنا لیا. لیکن آج وہ چھوٹے پیر صاحب ہیں، کل کو بڑے پیر صاحب ہو جائیں گے، لوگ ان کی پوجا شروع کر دیں گے. پھر ایسا ہی نہیں ہے. پھر جب پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں، بعد مثال ترجمے کرنے والے بیٹھا ہوا ہے، بھی تو کہاں سے آیا ہے، کتنے دن سے تم نے کہاں کہاں پہ علاج کروایا ہے، تو تم کیا کرتا رہا ہے. یار یہ کہاں کی انسانیت ہے یار، یہ کیا کر رہے ہیں یار. کوئی انسان کو چاہیے تھوڑی سی انسان کو عقل کرنی چاہیے. یہ پھر اپنے آپ کو یہ مسلمان کہلاتے ہیں. یار شرم سے ہمیں ڈوبے نہیں مرنا چاہیے. ہم کر کیا رہے ہیں؟ چلے میں ناظرین ابھی آپ کو تھوڑی سی ایک جھلکی اور دکھانے لگا ہوں. ناظرین ان لڑکیوں کی پکچر میں نے آپ کو اس لیے دکھائی ہے کہ لعنت ہو اس کے باپ اور اس کے بھائیوں کے اوپر جو دنیا میں رہ کر اسلام کے معاشرے کو جو بگاڑ رہی ہیں. ان کے اندر تو غیرت مر چکی ہے، ان کے بھائیوں کی جائے ان کے باپ کی، لیکن ساتھ میں ان لوگوں کی بھی غیرت مر چکی ہے جو ان کو فالو کرتے ہیں، ان کو لائک کرتے ہیں، اس کا حوصلہ بڑھاتے ہیں کہ تم صحیح کر رہے ہو. تمہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. تم ان کی حوصلہ بڑھائی کرتے ہو، ان کو لائک کرتے ہو اور ان کو تم فالوور کرتے ہو، کہتے ہو شاباش دے رہے ہو. یہ معاشرہ ہے. یہ ہم سبق دے رہے ہیں اسلام کو، یہ بتا رہے ہیں اسلام کو. ہم مسلمانوں کو کیا بتا رہے ہیں، معاشرے کو کیا بتا رہے ہیں؟ اسلام کے نام پہ آپ لوگ بھی دیکھتے ہوں گے، سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی ٹک ٹاک پہ آتا ہے، کوئی سنیک پہ آتا ہے، کوئی کمینہ نبی علیہ السلام کا ہاتھ میں نام لے کر آ جاتا ہے کہ جو نبی کو مانتا ہے وہ فالو کرے. وہ تیرے پہ لعنت ہو. نبی کو کون نہیں مانتا؟ تو نبی علیہ السلام کا نام لے کر تو اپنا کاروبار کر رہا ہے. تو ویسے نبی کا نام دکھاتا ہے. تو کوئی قرآن لے کر آ جاتا ہے کہ جو قرآن کو مانتا ہے تو وہ اس کو فالو کرے. اور تم لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ تم لوگ یہ سب جہل لوگ کرتے ہیں. پھر کوئی بیت اللہ کو دکھا رہا ہوتا ہے، جو بیت اللہ کو مانتا ہے جی وہ فالو کرو. تم لوگوں کو خدا غرق کرے، تم لوگوں کو اوپر لعنت ہو. تم لوگ کر کیا رہے ہو؟ تم لوگ کاروبار اپنا چمکاتے ہو تو کبھی نبی علیہ السلام کو بیچ میں لے کر آ جاتے ہو، کبھی خدا کا قرآن لے کر آ جاتے ہو. پھر میں ان لوگوں کو یہ بار بار کہتا ہوں کہ خدا کے لیے ایسے لوگوں کا ساتھ مت دیں. یہ معاشرے کو بگاڑنے والے ہیں، یہ معاشرے کو خراب کرنے والے ہیں. پھر کہتے ہیں شرک کیا ہوتی ہے؟ شرک کیا ہوتی ہے؟ اس سے بڑھ کے شرک کیا ہوگی؟ میں ابھی یہاں پہ ہمارے بہت بڑے ایک عالم ہیں کراچی سے، ان کا تعلق ہے. میں وہ ان کا ایسی وہ شرک اور بدعت کر رہے ہوتے ہیں. 11ویں والے کے دربار پہ جا کے اسی کے آگے فریاد کر رہے ہوتے ہیں ہم تیرے سے ہی لے کے جانا ہے. ڈائریکٹ اس کو پکار رہے ہوتے ہیں یار خدا کے لیے کچھ تو کچھ عقل کرو. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہدایت عطا فرمائے اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے. میرے پاکستانیوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جب انسان اپنی ضد پہ اڑ جاتا ہے نا،
لیکن دیکھو حج کسی بھی مسجد میں چلے جائیں آپ، میں خصوصی طور پہ 3 فرقوں کی بات کرتا ہوں، جس میں اہل سنت والے اور دیوبند اور اہل حدیث، تینوں مسجدوں میں چلے جائے، مولویوں نے قرآن اٹھایا ہوتا ہے، میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں، میں حدیث سے ثابت کرتا ہوں۔ دوسری میں چلے جاؤ، وہ کہتا ہے میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں، میں حدیث سے ثابت کرتا ہوں۔ تیسرے میں بھی چلے جاؤ، وہ بھی کہتا ہے میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں، حدیث سے ثابت کرتا ہوں۔ یہ کسی نے آج تک نہیں کہا کہ یہ میرے باپ نے کتاب لکھی ہے میں اس سے ثابت کرتا ہوں، سب یہی کہتے ہیں میں قرآن اور حدیث سے ثابت کرتا ہوں۔ قرآن اور حدیث اپنی جگہ پہ صحیح ہے، ان لوگوں کے دماغ خراب ہیں، انہوں نے اپنے نظریے سے انہوں نے اس کا ترجمہ بنا رکھا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔